4G स्कूल के ऑनलाइन तर्ज तालीम में आप तमाम का इस्तकबाल है। छठी जमात उर्दू बाल भारती सबक नंबर 4 खद्दर का कफन। इसके मुसन्निफ़ है ख्वाजा अहमद अब्बास। पहली बात, हमारा मुल्क 15 अगस्त 1947 को अंग्रेज़ों की ग़ुलामी से आज़ाद हुआ। मुल्क को आज़ादी दिलाने में बड़ी बड़ी हस्तियों ने तो हिस्सा लिया, लेकिन अवाम भी इस जद्दोजहद में पीछे नहीं थे। उन्होंने आज़ादी के हुसूल के लिए अपनी हैसियत के मुताबिक ताउन किया। इस सबक में एक गरीब बुढ़िया की आज़ादी की चाहत को बयान किया गया है, जिसने वतन की मोहब्बत में आज़ादी की जंग के लिए अपनी सारी पूंजी कुर्बान कर दी थी। ये पूंजी उसके बुढ़ापे का आखिरी सहारा थी। उसकी ख्वाहिश थी कि मरने के बाद इसे खद्दर का कफन दिया जाए। यानी कि आज़ादी के वक्त का यहाँ पर किस्सा सुनाया गया है कि आज़ादी में तो बड़ी बड़ी हस्तियों ने हिस्सा लिया था, लेकिन कुछ जो गरीब अवाम थी वो भी आज़ादी के लिए इतनी जद्दोजहद में शामिल थे कि उन्होंने अपनी सारी जमा पूंजी, यानी कि इंसान जो कुछ कमाता है और जो कुछ अपनी ज़िंदगी में बचा के रखता है उसे पूंजी कहा जाता है। तो उस बुढ़िया ने अपनी सारी जमा पूंजी आज़ादी के लिए दे दी थी और उसे मरने के बाद उसकी ख्वाहिश थी कि उसे खद्दर का कफन दिया जाए। खद्दर यानी कि एक किस्म का मोटा कपड़ा है जो हाथ से बुना जाता है। क़दीम दौर में नए ज़माने की तरह मशीनों से कपड़े नहीं बनाए जाते थे। उस ज़माने में चरखा काट कर जो कपड़ा बनता था उसे खद्दर कहा जाता था, जिसे खादी भी हम कह सकते हैं। जान पहचान, इस कहानी के मुसन्निफ़ ख्वाजा अहमद अब्बास ख़ुद मुल्क की आज़ादी की तहरीक में शामिल रहे। अवामी जद्दोजहद के तजुर्बे को उन्होंने बहुत मौसर अंदाज में लिखा है। ख्वाजा अहमद अब्बास 7 जून 1914 को पानीपत में पैदा हुए। वो तालिब इल्म के ज़माने ही से सहाफ़त से मुंसलिक हो गए थे। वो कई अखबारात के सहाफ़ी रहे। 20 बरस तक उन्होंने हिंदी और उर्दू हफ्तावार बुलेट्स में आज़ाद क़लम के उन्वान से कॉलम लिखा। प्यारे बच्चों, आप हमारी पूरी वीडियो शुरू से आखिर तक गौर से सुनिए ताकि आपको सवाल जवाब हल करने में आसानी हो। जहाँ कहीं भी हमें लगेगा कि कोई नुक्ता अहम है, हम उसे आपको वजाहत उसकी कर देते हैं। यहाँ देखिए, उन्होंने उर्दू हफ्तावार बुलेट्स में आज़ाद क़लम के उन्वान से कॉलम लिखा है। इसका सवाल आपको मशक़ी सवाल के दौरान आएगा। मुसन्निफ़ ने 25 साल की उम्र में समंदरी जहाज़ के ज़रिए 17 ममालिक की सैर की। उसकी सफ़र की रुदात मुसाफिर की डायरी के नाम से छप चुकी है। उन्होंने 70 से ज़ायद किताबें लिखी। उनकी अहम किताबें ज़ाफ़रान के फूल, मैं कौन हूँ, गेहूँ और गुलाब, नई धरती नए इंसान हैं। 1 जून 1988 को मुंबई में उनका इंतकाल हुआ। आइए अब सबक की तरफ बढ़ते हैं। 30 बरस पहले की बात है जब मैं बिल्कुल बच्चा था। यह हमारे मुसन्निफ़ कह रहे हैं। हमारे पड़ोस में एक गरीब बूढ़ी जुलाही रहती थी। जुलाही यानी कि जो कपड़ा बुनती है। उसका नाम तो हकीमन था, मगर लोग उसे हक्कू कहकर पुकारते थे। उस वक्त शायद 60 बरस से उसकी उम्र होगी। वो जवानी में विधवा हो गई थी। विधवा यानी ऐसी औरत जिसका शौहर इंतकाल कर जाए या मर जाए, और उम्र भर अपने हाथ से काम करके उसने अपने बच्चों को पाला था। बूढ़ी होकर भी वो सूरज निकलने से पहले उठती थी। गर्मी हो या जाड़ा, अभी हम अपने लिहाफों में दुबके पड़े होते कि इसके घर से चक्की की आवाज़ आनी शुरू हो जाती। दिन भर वो झाड़ू देती, चरखा काटती, कपड़ा बुनती, खाना पकाती, अपने लड़के लड़कियों, पोतों नवासों के कपड़े धोती। उसका घर बहुत ही छोटा था। हमारे इतने बड़े आंगन वाले घर के मुकाबले में वो जूते के डब्बे जैसा लगता था। 2 कोठरियाँ, एक पतला सा दालान और नाम के वास्ते 2-3 गज लंबा सहन, मगर वो उसे इतना साफ और ऐसा लिपा पुता रखती कि सारे महल्ले में मशहूर था कि हक्कू के घर के फर्श पर खीले बिखेर कर खा सकते हैं। खीले यानी कि मुरमुरे जिसे कहेंगे हम, यानी कि उसका घर इतना साफ था कि अगर फर्श पर मुरमुरे गिर भी जाएं तो उसे दोबारा उठाकर खाया जा सकता था। सुबह सवेरे से लेकर रात गए तक वो काम करती थी। फिर भी जब कभी हक्कू हमारे घर आती, हम उसे हशाश बशाश ही पाते। हशाश बशाश यानी बहुत ही खुश जोशीला, खुश व खुर्रम और जोश से भरा। हंसमुख थी, बड़ी हंसमुख थी। मुझे उसकी सूरत अब तक याद है। गहरा सांवला रंग जिस पर उसके सफ़ेद बगला से बाल खूब खिलते थे। उसकी काठी बड़ी मजबूत थी। काठी यानी जिस्मानी उसकी बनावट। उसकी कमर मरते दम तक नहीं झुकी। आखिरी दिनों में उसके कई दांत टूट गए थे, जिससे बोलने में पोपलेपन का अंदाज आ गया था। वो हमें जिनों और परियों की कहानियाँ सुनाती। अपना सारा कारोबार खुद चलाती थी। हक्कू पढ़ी लिखी बिल्कुल भी नहीं थी। ना उसने औरतों और मर्दों की बराबरी का उसूल सुना था,
پھر بھی ہکو نہ کسی مرد سے ڈرتی تھی، نہ کسی امیر رئیس یا افسر اور داروغہ سے۔ ہکو نے عمر بھر محنت کر کے اپنے بال بچوں کے لیے تھوڑے بہت پیسے جمع کیے تھے۔ بیچاری نے تو بینک کا نام بھی نہ سنا تھا۔ اس کی ساری پونجی، جو شاید 100-200 روپے ہو، چاندی کے گہنوں کی شکل میں اس کے کانوں اور گلے اور ہاتھ میں پڑی ہوئی تھی۔ چاندی کی بالیوں سے اس کے جھکے ہوئے کان مجھے اب تک یاد ہیں۔ ان گہنوں کو وہ جان سے بھی زیادہ عزیز رکھتی تھی، کیونکہ یہی اس کے بڑھاپے کا سہارا تھے۔ مگر ایک دن سب محلے والوں نے دیکھا، نہ ہکو کے کان میں بالیاں ہیں، نہ اس کے گلے میں ہنسلی، نہ اس کے ہاتھوں میں کڑے اور چوڑیاں۔ پھر بھی اس کے چہرے پر وہی پرانی مسکراہٹ تھی اور کمر میں نام کو خم نہیں۔ ہوا یہ کہ ان دنوں مہاتما گاندھی علی برادران کے ساتھ پانی پت آئے۔ ہمارے نانا کے مکان میں انہوں نے تقریریں کیں۔ سوراج کے بارے میں انہوں نے تقریریں کی۔ ہکو بھی ایک کونے میں بیٹھی سنتی رہی۔ بعد میں چندہ جمع کیا گیا تو اس نے اپنا سارا زیور اتار کر ان کی جھولی میں ڈال دیا۔ اس کی دیکھا دیکھی دوسری عورتوں نے بھی اپنے اپنے زیور اتار کر چندے میں دے دیے۔ اب یہ دیکھیے جو واقعہ ہے، اس میں اس بات کی نشاندہی ہے کہ جب آزادی کی لڑائی لڑی جا رہی تھی، تب گاندھی جی اور علی برادران، جس میں مولانا محمد علی اور مولانا شوکت علی کا شمار ہوتا ہے، ان لوگوں نے تقریر کے لیے وہ پانی پت آئے تھے اور انہوں نے آزادی کی لڑائی میں حصہ لینے کے لیے چندہ جمع کرنا شروع کیا، تاکہ اس چندے کے ذریعے وہ لوگوں تک اخبارات، رسائل اور تقریروں کے ذریعے آزادی کا جذبہ پیدا کر سکے۔ تب لوگوں نے اپنے سب سے پہلے اس میں ہکو نے چندے میں اپنا زیور، کیونکہ اس کے پاس وہی کچھ تھا، اس کی جمع پونجی اس کا زیور تھا، اسی لیے اس نے وہ سارا زیور اتار کر دے دیا، اور اس کی دیکھا دیکھی دیگر عورتوں نے بھی چندے میں اپنے اپنے زیور دے دیے۔ اس دن سے ہکو ہمارے ہاں آ کر نانا ابا سے خبریں سنا کرتی اور اکثر پوچھتی، یہ انگریزوں کا راج کب ختم ہوگا؟ کانگریس کے جلسے ہوتے تو ان میں بڑے چاؤ سے جاتی اور اپنی سوجھ بوجھ کے مطابق سیاسی تحریک کو سمجھنے کی کوشش کرتی۔ سیاسی تحریک یعنی کہ جو حکومت کے تعلق سے جو بھی پالیسیاں بن رہی تھی، جو بھی کارہائے عمل انجام دیے جا رہے تھے، ان تمام تحریکات کو سیاسی تحریک کہا جائے گا۔ مگر عمر بھر کی محنت سے اس کا جسم کھوکھلا ہو چکا تھا۔ پہلے آنکھوں نے جواب دیا، پھر ہاتھ پاؤں نے۔ ہکو نے گھر سے نکلنا بند کر دیا، مگر چرخا کاٹنا نہ چھوڑا۔ عمر بھر کی مشق کے سہارے آنکھوں کے بغیر بھی وہ کپڑا بن لیتی۔ بیٹوں نے منع کیا تو اس نے کہا، وہ یہ کھدر اپنے کفن کے لیے بن رہی ہے۔ پھر ہکو مر گئی۔ اس کی آخری وصیت یہ تھی کہ مجھے میرے بنے ہوئے کھدر کا کفن دینا۔ اگر انگریزی کپڑے کا کفن دیا تو میری روح کو کبھی چین نصیب نہ ہوگا۔ ان دنوں کفن لٹھے کے دیے جاتے تھے۔ کھدر کا یہ پہلا کفن ہکو ہی کو ملا۔ اس کا جنازہ اٹھا تو جنازے میں اس کے چند رشتہ دار اور 2-3 پڑوسی تھے۔ نہ جلوس، نہ پھول، نہ جھنڈے، بس ایک کھدر کا کفن۔ یہاں یہ آپ کا سبق مکمل ہوتا ہے۔ چلیے دیکھتے ہیں معنی و اشارات۔ کھدر، ہتھ کرگے پر بنا ہوا کپڑا یعنی کہ کھادی۔ کھیلے، اناج کے دانے جو بھونے جانے پر کھل جائیں، مثلاً مرمرے یا پاپ کارن۔ حشاش بشاش، بہت خوش۔ کاٹھی، جسم کی بناوٹ۔ ہنسلی، ایک قسم کا زیور جو گلے میں پہنا جاتا ہے۔ علی برادران، مولانا شوکت علی اور مولانا محمد علی جوہر۔ پونجی، دولت۔ خم، جھکاؤ۔ لٹھا، ایک قسم کا سوتی کپڑا جو انگلستان سے آتا تھا۔ اس طرح سے ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے ہکو نے اپنے آپ کے لیے کھدر کا کفن چنا، لیکن انگریزی حکومت کے کپڑے کو اپنا کفن بنانے کے لیے وہ تیار نہیں ہوئی، اور یہی وجہ ہے کہ قدیم زمانے میں دی ہوئی ان کی قربانیوں کی وجہ سے آج ہم آزادانہ زندگی گزار رہے ہیں۔ آئیے اس آزادی کی قدر کریں اور اسے برباد ہونے سے بچا لیں۔ اگلے سبق اور اس کے سوال جواب کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل 4G اسکول کو سبسکرائب کیجیے۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔ ہمارے ساتھ بنے رہیے اور اپنی تعلیم جاری رکھیے۔